मुजव्वजा 6 नई कैनाल ने सिंध के ज़रई मुस्तकबिल पर खतरे की घंटी बजा दी है। मंसूबा हजारों एकड़ ज़रई ज़मीनों को बंजर कर सकता है। काश्तकार परेशान है। माहौलियाती और आबी माहिरीन ने चोलिस्तान कैनाल मंसूबे पर खबरदार करते हुए कहा है कि अगर ये मंसूबा बगैर मुशावरत और माहौलियाती जायजे के आगे बढ़ाया गया तो सिंध का हजारों एकड़ ज़रई इलाका बंजर हो जाएगा। बहुत सीरियस इशू, इस पे हम बात करेंगे अली राशिद साहब से, जो कि सिंध गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हैं। हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी बिल्कुल। जी वालेकुम सलाम। जी अली राशिद, ये बताएं तो बड़ा सीरियस इशू है ऑनेस्टली स्पीकिंग कि गवर्नमेंट पे जो भी प्रेशर अब डाला जा रहा है, जो भी आप लोग उस पर हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उसका कितना असर हुआ है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, प्रेशर हमने डाला है, आवाज़ बुलंद की है। मैं आपको थोड़ा इसका बैकग्राउंड बता दूं। ये कनाल पहली चीज़ तो बनेंगे नहीं, और अगर कनाल बनने होते भी हैं तो उसका तरीक़ेकार होता है। इसकी डेमोक्रेसी है, पार्लियामेंट को ये इख्तियार है कि ऐसी कोई प्रोजेक्ट आता है डेवलपमेंट का तो वो डिस्कस किया जाता है, मुशावरत होती है उस पर। उस PSDP में वो आता है, फिर एक्निक में वो मंसूबा प्रेजेंट होता है, फिर उस पर डिस्कशन होता है, उसके मेरिट्स डीमेरिट्स पे बात होती है, और फिर वो अप्रूव या डिसअप्रूव होता है। तो वो इस स्टेज पे तो आया ही नहीं, ना उसकी कोई अप्रूवल, ना उस पर कोई डिस्कशन। एक अनाउंसमेंट हुई है अपने तौर पे। ये पंजाब हुकूमत अगर कुछ सोच रही है और अभी तक उस पर कोई जी अली भाई इस पे हम बात करेंगे, लेकिन मुझे बताएं कि सिंध के लिए, सिंध के हारियों के लिए कितना ये मेक और ब्रेक का मामला है। इतना ज्यादा मौक़िफ़ आज जो पीपल्स पार्टी का रहा है उसकी यकीनन कोई वजह होगी, तो इसको जरा वजाहत से बताइए, नुकसान क्या होगा? देखिए, नुकसान ये होगा कि किसान और जितनी भी फसलें सब जो हैं बर्बाद हो जाएंगी, सब रोडों पे आ जाएंगे। और ये हम, जाहिर सी बात है, हमारी अभी जो फ्रंट लाइन पे जो चीज़ दिख रही है आपको, वो सिर्फ एग्रीकल्चर और काश का जो नुकसान होगा वो दिख रहा है, मगर आप ये भूल रहे हैं कि इसका इम्पैक्ट फिर कराची और हैदराबाद पे भी आएगा। बिल्कुल। वहाँ एग्रीकल्चर नहीं तो वहाँ पीने का पानी नहीं है, वहाँ वाटर टैंकर, तो पानी की शॉर्टेज वहाँ वैसे ही चल रही है कराची और हैदराबाद में। लोगों के पास पानी वहाँ पहुँच नहीं रहा है। तो मैं आपको जो अर्ज कर रहा हूँ, ये कर रहा था कि देखें, सब ये मैंने आपको टेक्निकलिटीज बता दी कि अगर कोई चीज़ होती है तो ये अगर कनाल ये बनाने की अगर बात भी कर रहे हैं, पहली चीज़ ये इट्स वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ, बिकॉज इंटरनेशनल लॉ सेफ गार्ड करता है कि टेल एंड पे जो प्रोविंसेस होती हैं एंड में, जैसे सिंध है, उनकी राइट्स को सिक्योर करना। इट्स द वायलेशन ऑफ 1991 के वाटर अकॉर्ड। फिर एक जो आपको फोरम्स दिए हुए हैं, डिफरेंट लाइक एक्निक हो गया, बाकी जगह हो गई, यहाँ मुख्तलिफ कमेटीज हो गई। तो हमने कहा है कि भाई ये आप बात करें, डिस्कस करें। नहीं, लेकिन अली भाई बात से तो मामला आगे निकल गया ना। तर्जुमान पंजाब हुकूमत उस्मा बुखारी ये कह रही है कि ये तो बाकायदा अप्रूवल से हुआ है, ये यानी इसमें कंसेंट है, वो ये कह रही है। जी जी नहीं, उनको फैक्ट चेक करने की जरूरत है। उनको मेरे ख्याल से सियासत में ज्यादा टाइम हुआ नहीं है, थोड़ी नादान है वो। कहीं कोई अप्रूवल नहीं हुआ। जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का एक तरीक़ेकार होता है, मैंने आपको बताया, PSDP होता है, फिर उसके बाद एक और फोरम होता है, फिर वो उसकी जब PC1 बनती है वो जाता है एक्निक में। एक्निक में भी वो चीज़ आई ही नहीं है। एक होती है कि इस पर डिस्कशन हो, डिस्कशन तो बात की बात है, वो चीज़ अभी तक बन के वो प्रोजेक्ट आगे मूव ही नहीं हुआ है। अभी एक प्रॉपर चीज़ उन्होंने अनाउंस की और उन्होंने अपना एक प्लान रखा सामने, तो उस पर हमने आवाज़ उठाई। तो कितनी अजीब बात है कि अनाउंसमेंट हो गई जब कोई मतलब डील बात नहीं हुई, कंफर्म नहीं हुआ, अनाउंसमेंट कैसे कर दी? उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया होगा, अपना कोई प्रोजेक्ट होगा, प्लान होगा जो वो करना चाह रहे होंगे। इस ख्वाहिश से हमारी जान निकल गई है अली भाई। नहीं, बहुत परेशानी है। मुझे बताएं कि देखिए अभी का मामला नहीं है, या तो ऐसा होता ना कि कल ये ऐलान हो गया, तो आप, ये तो काफी पहले से चलता आ रहा है, और चेयरमैन पीपल्स पार्टी इस पे बारहा ये मैसेज दे चुके हैं वफाकी हुकूमत को कि ऐसा नहीं हो सकता, आप हमसे बात करें। लेकिन 2-3 महीने गुजर चुके हैं, कोई ऐसी बात तो नहीं हो, आप मुतमईन तो नहीं हुए उनसे? जी बिल्कुल, हम मुतमईन नहीं हुए, मगर साथ साथ इस चीज़ का अप्रूवल भी अभी आया नहीं है, जिसको अप्रूव करा जाए या उस पर डिस्कस किया जाए। ये अप्रूवल के बगैर तो होगा नहीं। वो अप्रूवल उनको लेना पड़ेगा। देखें, मैं आपसे एक सियासत से हट के बात करता हूँ। मुझे आज बताएं ना, हर पॉलिटिकल पार्टी इसके खिलाफ है,
ہر NGO اس کے خلاف ہے، جتنی بھی یہ انوائرمنٹل آرگنائزیشن جو کام کرتی ہیں وہ اس چیز کے خلاف ہیں. پورا پاکستان جتنے بھی لوگ ہیں سوائے ان کے عظما بخاری اور چند اور لوگوں کے، آپ مجھے اس پروجیکٹ کے فیور میں بتا دیں ہیں کون؟ جتنے بھی امپارشل اے پولیٹیکل جتنے بھی ادارے ہیں وہ کہہ رہے ہیں دس از ناٹ رائٹ، یہ پاکستان کے لیے صحیح نہیں ہے، پاکستان کا نقصان ہوگا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آنے والے وقت میں کیا پھر اس کو، کیونکہ دیکھیں سندھ کے مختلف شہروں میں ضلعوں میں احتجاج تو ہو رہا ہے اس کو لے کر، لیکن کیا کوئی آرگنائزڈ احتجاج پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف کوئی کیمپین لانچ کر دی جائے گی، یا پھر وہ جو میک اور بریک ہم کہہ رہے ہیں کیا یہ حکومت کا ساتھ جو آپ دے رہے ہیں اس تک بھی معاملہ جا سکتا ہے؟ لیکن بالکل جا سکتا ہے. ہم نے تو حتمی ایک چیز کہہ دی ہے، اس پہ ڈسکشن ہی نہیں ہے، اس پہ بات ہی نہیں ہے، بس حتمی ایک فیصلہ ہم نے اپنی بتا دیا ہے کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. بالکل. علی بھائی ایک چیز بتائیں کہ کیونکہ ہمارے پاس ماشاءاللہ سمندر ہے سندھ کے پاس، کراچی کے پاس، تو کیوں ہم ڈی سیلینیشن پلانٹس نہیں لگا سکتے کہ ہم اپنی طرف سے تو پانی اپنا سٹور کریں اور اس پانی کو پینے کے قابل بنائیں جو دنیا بھر میں ہو رہا ہے؟ ہمارے پاس سی واٹر ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں اور اس پہ کام چل رہا ہے. اچھا، ہم پروجیکٹس کچھ لا رہے ہیں اور اس میں بہت اچھی آپ نے بات کی اور بالکل درست کہا آپ نے. اس پہ کام چل رہا ہے، انشاءاللہ جلد آپ دیکھیں گے اس کی اناؤنسمنٹس ہم کچھ کریں گے. علی بھائی ایک بڑی جب ملک میں ایک ڈیم کی ڈیبیٹ چلتی ہے نا تو وہ پھر اس کے بعد بڑا وہ کنٹروورسیز آ جاتی ہیں اور پولیٹیسائز بھی ہو جاتا ہے، لیکن بہرحال وقت کی ضرورت تو ہے نا. چھوٹے ڈیمز، ہمارا بہت سارا پانی بارشوں میں دریا یعنی سمندر کی نظر ہو جاتا ہے، ہم کچھ کر نہیں پاتے ہیں، تو ان لائنز پر بھی سوچنے کی ضرورت ہے. بہرحال بالکل ہے. دیکھیں اسٹریٹجکلی ٹیکنیکلی طریقے سے ڈیمز کہیں بنائے جائیں اس کے ہم خلاف نہیں ہیں. ہم ان کنالز اور وہ جس جگہ ان کی پلیسمنٹس کہ آپ ایک صوبے کا حق مار رہے ہیں، ایک کانسٹیٹیوشنل جو حق ہے، طے چیزیں ہوئی ہوئی ہیں، اس کا ہم اپنا ڈیو شیئر جہاں ہم آلریڈی سفر کر رہے ہیں. ماضی میں آپ نے دیکھا فلڈز آئے جس میں کتنا ہمیں نقصان ہوا سندھ کو، انٹیریئر سندھ میں جتنا نقصان جی ہوا، بالکل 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 رورل سندھ میں جتنا ہوا. اچھا مجھے بس ایک بات بتا دیجئے، مجھے ایک بات، یعنی اب یہ معاملہ اگر ٹھیک ہے، اب تو بن رہے ہیں نا، یہ تو بات سے آگے نکل گئی، یہ بات بن رہے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں ہم بنا لیں گے، نہیں اگر وہ کہتے ہیں کیا تو پیپلز پارٹی کیا کرے گی پھر؟ وہ میکسیمم آپ کیا کر سکتے ہیں؟ میں آپ کو تھوڑا ٹیکنیکل بتا دوں، یہ بنا نہیں سکتے. ان کو ابھی لاسٹ اپروول ہم سے ہی آ کے لینی ہے صوبائی حکومت سے ہماری. اگر ہم نے منع کر دیا تو اس کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. اور اگر کرا انہوں نے، اگر آپ کہہ رہے ہیں غیر آئینی کوئی عمل کیا پھر بھی بنانے کی کوشش کی، تو پھر ظاہر سی بات ہے ان کو پتہ ہے نمبر کس کے پاس ہے. آپ حکومت کا حصہ چھوڑ دیں گے، یعنی سپورٹ چھوڑ دیں گے. ویسے تو آپ حکومتی بینچز پہ ہیں بھی نہیں، لیکن وہ سپورٹ جو آپ کی ہے وہ ختم کر دیں گے آپ اس معاملے پر، پانی کے معاملے پر واضح طور پر. اس پہ بالکل ہم سوچ اور وچار کر سکتے ہیں. بالکل اس حد تک بھی جا سکتے ہیں. صحیح ہے. اچھا ویسے کتنی عجیب بات ہے کہ ایک ایریے کو آباد کرنے کے لیے آپ دوسرے ایریے کو آپ برباد کر دیں گے، بنجر نہیں، اور پھر کس قسم کا پلان ہے؟ اور چیز آپ آباد کر رہے ہیں اس کا، یعنی وہ تعداد میں نمبرز میں ویسے بھی بات کی جائے، زمین کی جو اراضی ہے وہ بہت مختصر ہے، جو بنجر ہو رہی ہے وہ بہت بڑی اراضی ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ کامن سینس کو کوئی چیز اپیل کرے، کچھ آپ کو سر پیر کسی چیز کا ہو، آپ کو سمجھ آ رہا ہو. ہوتا ہے نا 19-20 کا فرق ہو، آپ پھر یا تو مجھے کنوینس کر دیں یا خود کنوینس ہو جائے. ایک چیز اتنی ریڈیکولس ہے کہ اس کا کوئی سینس ہی نہیں ہے، اب اس پہ کیا بات کریں آپ؟ ایگزیکٹلی یہ پلان ہی جو بنا ہے یہ کس قسم کا پلان ہے کہ جو کہ پاکستان، تو ہم سب پاکستانی ہیں، اسی ملک میں رہتے ہیں، اور ہمیں جو فیصلہ، جو اعلان، کچھ بھی پلان کریں اس میں پورے پاکستان کو رکھنا چاہیے. اور علی بھائی اس میں دیکھیں یہ بھی ایک ڈیبیٹ چھڑ جاتی ہے نا، بڑا انفارچونیٹ ہے کہ پنجاب اور سندھ کی ڈیبیٹ چھڑ جاتی ہے، تو پیپلز پارٹی یقیناً یہ بھی کہہ رہی ہوگی کہ دیکھیں کہیں بھی بہتری آتی ہے، خوشحالی آتی ہے، اس سے پیپلز پارٹی کو یا سندھ کی جماعتیں خوش ہونا ہے انہوں نے. بالکل. اور کسان پہلے ہی پریشان ہے، پہلے ہی تنگی ہے پانی کی، اس کے بعد اب یہ خبر سوچیں ان کے لیے کتنی پریشان کن ہوگی، جن کا پورا لائیولیہڈ ڈیپینڈ ہی اس پہ ایگریکلچر پہ کرتا ہے. تو اس پہ فرمائیے علی بھائی کہ یہ ضرور ہے بات کرنے والی. میں تو کہتی ہوں آپ لوگ ایک اعلان کر ہی دیں کہ یہ ہو ہی نہیں پائے گا، بس ہوگا ہی نہیں. میں آپ کو بتاؤں 4 اپریل کو ہمارا گھڑی خدا بخش پہ چیئرمین بلاول صاحب نے سپیچ کی، وہاں میں موجود تھا. انہوں نے حتمی طور پہ کہہ دیا یہ ہوئے گا ہی نہیں، اوور آر ڈیڈ باڈی، زبردست، یہ ہوتے نہیں دیں گے. بہت بہت اچھی بات ہے. جی ترجمان سندھ حکومت علی راشد صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور واضح طور پر سندھ سے ہم نے پہلے بھی بتایا، وہ جو بلاول بھٹو زرداری چیئرمین پیپلز پارٹی کی تقریر تھی اس سے پتہ چل گیا تھا کہ پیپلز پارٹی آخری حد تک جا سکتی ہے. اب اس کا نا آسان لفظوں میں اگر لوگوں کو سمجھائیں زہیب، مجھے سمجھ آتی ہے کہ آپ کے پاس ایک روٹی ہے، ٹھیک ہے، کھانے والے
10 लोग, तो आप उसके टुकड़े पे टुकड़े किए जा रहे हैं, ये नहीं कि दूसरी रोटी बना लें बिल्कुल कि नहीं ऐसा कि ही है। हम दूसरा अपनी सही तरह खा और लें, टुकड़े नहीं भी भाई गैर इसी को शेयर मुनसिफाना करो, है। इसी को काट के बांटो, ये कैसे हो सकता है? और हम दूसरे जो अल्टरनेट हमारे पास सोल्यूशन है उसकी तरफ क्यों नहीं जा रहे? यानी टुकड़े भी ऐसे हैं ना कि कहीं 5 लोग हैं उनके लिए आपने एक टुकड़ा रखा है, कहीं 2 लोग हैं उनके लिए भी उतना ही बराबर का मतलब टुकड़ा मैं तो कहती हूँ पंजाब में थोड़ा सा अगर कोई जरा ट्रेन व्रेन या कोई गाड़ी वाड़ी बस का एक आप जो है प्रोजेक्ट छोड़ के वहाँ आप ये डिसैलिनेशन प्लांट या कोई और ऐसे स्टोरेज डैम बना लें तो आई थिंक ज्यादा अच्छा होगा और मसाइल पूरा हल हो पाकिस्तान सकते हमारा है हैं। और पूरे पाकिस्तान में जी, तरक्की आती है, जी, खुशहाली आती है, तो सब खुश होते हैं बिल्कुल। अब ऐसे इस में तरह। लोग इरिटेट होते हैं ना कि जी आप Irritate फला होते प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, ये सड़क बन रही है, वो ब्रिज बन रहा है, नहीं हमें पानी चाहिए पीने पानी के चाहिए, लिए, बुनियादी सबसे पहले चीज़ है। पानी, बाद में बनाइएगा सड़क।